1971 की जंग का बदला ले लिया। अब मोदी दोबारा हमला करने के लिए 100 बार सोचेगा। पाकिस्तान और भारत के दरमियान ऐसी जंग छिड़ी जो खतरनाक हो सकती थी। भारत ने पहलगाम वाक़े की आड़ में बेबुनियाद इल्जामात की बौछार कर दी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मुजफ्फराबाद में तकरीब से खिताब, कहा मुसल्लह अफवाज ने मारका हक में भारत को छठी का दूध याद दिला दिया। भारत को जिन तैयारों पर नाज था, हमारी फिजाइया ने उन्हें गिरा दिया। मुजफ्फराबाद आमद का मकसद शोहदा के वुर्सा से इज़हार यकजहती करना है। शोहदा की कुर्बानियों का कोई नेमुल बदल नहीं। शोहदा के वुर्सा को फीकस 1 करोड़, जख्मियों को 10 से 20 लाख रुपए दिए जाएंगे। मुल्क भर में दहशतगर्दी के खिलाफ सेनेट यकज़बान, भारत को अपनी शिकस्त से सबक सीखना चाहिए। भारत की प्रॉक्सी वॉर से मुतालिक हमें अपने मुस्तकबिल का राह अमल तय करना होगा। नेशनल एक्शन प्लान के कुछ हिस्सों पर अमल दरामद हो चुका। माजी में बॉर्डर खोलकर 35-40 हज़ार दहशतगर्दों को लाकर बचाया गया। दहशतगर्दों को वापस आने की इजाज़त देने का खमियाजा भुगत रहे हैं। इसाक डार ने अफ्रीका फ्रेंडशिप से मुतालिक करारदाद सेनेट में पेश कर दी। कहा कि अफ्रीकी ममालिक ने अपनी आज़ादी की कामयाबी तहरीकें चलाई हैं। पाकिस्तान आज़ादी की तहरीक की हिमायत करता है। 25 मई को पाकिस्तान अफ्रीका दोस्ती के दिन के तौर पर मनाया जाएगा। भारत वो दुश्मन है जिसमें दुश्मनी का सलीका भी नहीं। सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने भारत को आड़े हाथों ले लिया। कहा पहाड़ों पर मौजूद लोगों को बम और हथियार कौन देता है, हम जानते हैं। कोई शक नहीं, दहशतगर्दी में भारत का हाथ है। भारत पाकिस्तान में दहशतगर्द तंजीमों की सरपरस्ती कर रहा है। दहशतगर्दों ने मासूम बच्चों को निशाना बनाया। दहशतगर्दों को कुचलना चाहिए, उनको मुज़ाकरात की मेज पर नहीं ला सकते। बस बहुत हो गया, अब दहशतगर्दों के साथ मजीद नरमी नहीं बरती जाएगी। खुजदार में मासूम बच्चों को दहशतगर्दी का निशाना बनाया गया। सेनेटर अली जफर का इजहार ख्याल, कहा कि खुजदार वाक़े की जितनी मजम्मत की जाए कम है। शोहदा के अहले खाना से इजहार ताज़ियत करते हैं। दहशतगर्द और उनके सहूलतकार किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। भारत ने शहरियों को निशाना बनाकर जौहरियत की। हमने भारत के शहरियों को निशाना बनाने से गुरेज किया। जो कुछ 9 मई को हुआ और जो कुछ भारत ने किया उसमें ज्यादा फर्क नहीं। जिस तरह लैपटॉप बचा कर रखते हैं कि इसमें कोई वायरस ना आ जाए, इसी तरह जहन को भी बचा कर रखना है कि इसमें कोई पॉलिटिकल वायरस ना आ जाए। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का सरगोदा में तकरीर से खिताब, PTI को आड़े हाथों लेते हुए कहा इस जमात ने वो किया है जो दुश्मन दहाइयों में भी ना कर सका। इस सियासी शख्सियत का टारगेट हमारी मुसल्लह अफवाज थी। जिन तंसीबात को आग लगाई गई, उसी फिजाइये ने दुश्मन के 5 जहाज़ों को मार गिराया। डेप्यूटी चेयरमैन सरदार नासिर की ज़ेर सदारत सेनेट इजलास, खुजदार दहशतगर्दी वाक़े के शोहदा के लिए दुआए मग़फ़िरत की गई। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ ने इज़हार ख़याल करते हुए कहा पूरा पाकिस्तान इस वाक़े पर शदीद कर्ब में मुब्तला है। RSS के ताने बाने अब वर्ल्ड ऑर्डर को चैलेंज कर रहे हैं। हिंदुत्व अब दुनिया भर के लिए ख़तरा बन चुका है। BJP RSS के ख्वाबों का हुसूल चाहती है। खुजदार में सानिया APS जैसा दूसरा वाक़या करने की कोशिश की गई। मासूम बच्चों को निशाना बनाना गैर इंसानी फेल है। सेनेटर शेरी रहमान का इजहार ख्याल, कहती हैं खुजदार वाक़े की जितनी मजम्मत की जाए कम है। पूरी कौम गम और सदमे में है। दहशतगर्द वाक़े की कड़ियाँ भारत से जा मिलती हैं। शेरी रहमान का दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन की ज़रूरत पर जोर। खुजदार में स्कूल बस पर हमले की एक जख्मी तालिबा दम तोड़ गई। शोहदा की तादाद 6 हो गई। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक 12 साल जख्मी तालिबा को गुज़िश्ता रोज़ कोयटा मुंतकिल किया गया था। धमाके की 35 जख्मी तहाल ज़ेर इलाज। 5 बच्चियों की हालत तशवीशनाक है। बस पर दहशतगर्द हमले का मुकदमा CTD थाना खुजदार में पुलिस की मुद्दत में दर्ज। मुकदमे में कत्ल, इक़दाम कत्ल और इंसदाद दहशतगर्दी की दफ़ात शामिल हैं। करादम बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी भारत की प्रॉक्सी के तौर पर लड़ रही है। भारत BLA को खूरेजी के लिए पैसा देता है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की गुफ्तगू, कहते हैं हम दहशतगर्दों को पूरी क़ुव्वत से जवाब देंगे। इस किस्म के वाक़यात के बाद ऐसी तहरीकें मकबूलियत खो देती हैं। हम जो कह रहे हैं उसे साबित भी करेंगे, ये सिर्फ बातें नहीं हैं। अमेरिका की कायम मुकाम सफ़ीर नेटली बेकर की बलूचिस्तान में स्कूल बस पर हमले की शदीद मजम्मत।
सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा कि मासूम बच्चों का कत्ल नाकाबिल फहम है, अपने प्यारों को खोने वाले खानदान के गम में बराबर के शरीक हैं, जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआगो हैं। किसी भी बच्चे को स्कूल जाते हुए खौफ का शिकार नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान में उन लोगों के साथ खड़े हैं जो इस तशद्दुद के खात्मे के लिए खोशा हैं। सेनेटर फैसल वावडा ने फौज की तमाम फोर्सेस की तनख्वाहें डबल करने का मुतालबा कर दिया। सेनेट में इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि अब तरक्याती नहीं, दिफाई बजट की बात करनी है। फौज ने कम वसाइल में बड़ा मार्का मारा, हमें अपना पेट काट कर दिफाई बजट बढ़ाना होगा, तरक्याती मंसूबे रोकने पड़ेंगे। हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो अपोजिशन को ऑन बोर्ड ले। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के एजाज़ में खुसूसी तकरीब आज ऐवान सदर में होगी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को बैच लगाएंगे। वज़ीर आज़म, काबीना अरकान, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, आला अस्करी हुक्काम और दीगर मौसस शख्सियात शरीक होंगी। गुज़िश्ता रोज़ तकरीब खुजदार हमले के बायस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की दरख्वास्त पर मौखिल की गई थी। पाक चीन स्ट्रेटेजिक डायलॉग का अगला सेशन इस्लामाबाद में होगा। चीनी वज़ीर ख़ारजा को दौरा पाकिस्तान की दावत। चीनी वज़ीर ख़ारजा ने दावत कबूल कर ली। वज़ीर ख़ारजा इसाक डार की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा पाकिस्तान, चीन और अफगानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा के सह फ़रीक़ी इजलास में शिरकत की। अफगान महाजरीन, इलाक़ाई सूरत हाल और तिजारत समेत दीगर अहम उमूर पर गुफ्तगू हुई। काबुल के दौरे के दौरान होने वाले मुआहदों पर पाकिस्तान में मुकम्मल अमल दरामद हो चुका। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से IMF वफ़द की मुलाकात। पाकिस्तान में जारी IMF के प्रोग्राम पर तबादला ख्याल। IMF प्रोग्राम पर अमल दरामद के हवाले से मौशी इस्लाहात और मस्बत नताइज पर इज़हार इत्मीनान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा पाकिस्तान मौशी इस्तेहकाम के बाद तरक्की की जानिब गामज़न है। मैक्रो इकोनॉमिक और इदारा जाती इस्लाहात में तेज़ी हुकूमत की तरजीह है। पाकिस्तान के IMF से नए माली साल के बजट मुज़ाकरात जारी। हुकूमत का आवाम को रिलीफ के लिए मुतबादिल ज़राए से आमदन का प्लान IMF को पेश। ज़राए के मुताबिक IMF ने सख्त मौक़िफ़ अपनाते हुए डेटा और हिकमत अमली को मद्देनज़र रखते हुए फैसला होगा। IMF का सूबाई अखराजात कम करने, आमदन बढ़ाने और ज़राई आमदन पर इनकम टैक्स की वसूली के लिए सख्त इक़दामात करने का मुतालबा। मखसूस नशिस्तों के केस की समाअत बराह रास्त नशर करने की इजाज़त। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मुतफर्रिक दरख्वास्त पर मुख्तसर फैसला सुना दिया। तफसीली फैसला बाद में जारी किया जाएगा। बेंच की तश्कील पर एतराज़ात की दरख्वास्तें मुस्तरद। केस की समाअत 26वीं तरमीम की दरख्वास्त के फैसले के बाद करने की इस्तदा भी मुस्तरद कर दी गई। सुप्रीम कोर्ट ने IT डिपार्टमेंट को लाइव स्ट्रीमिंग के इंतजाम करने का हुक्म दे दिया। बानी PTI का तीसरी मरतबा पोलियोग्राफिक टेस्ट कराने से इनकार। लाहौर पुलिस की तफ्तीशी टीम अडियाला जेल से वापस रवाना। लाहौर पुलिस 3 रोज से बानी PTI का पोलियोग्राफिक, फोटोग्रामेटिक और वॉइस मैचिंग टेस्ट करने आ रही है। तफ्तीशी टीम को बानी PTI का 9 मई के केसेस में पोलियोग्राफिक टेस्ट करना था। बानी PTI 3 दिन से पोलियोग्राफिक टेस्ट करने वाली टीम से छुप रहे हैं। कभी बादशाह सलामत सोकर नहीं उठे, कभी खाना खा रहे हैं, कभी उनके वकला नहीं आए। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी ने बानी PTI को आड़े हाथों ले लिया। कहा कि बानी PTI को आज भी यकीन नहीं हो रहा कि वो सजा याफ्ता मुजरिम है और जेल में कैद है। बानी PTI जान लें कि ये बनी गाला नहीं, अडियाला है। 9 मई के किरदारों और सहूलतकारों को इसके नताइज भुगतना पड़ेंगे। भारत ने सिंतास मुआहदे की खिलाफ वर्जी की तो आज़ाद कश्मीर पर 6 दरिया पाकिस्तान के होंगे। DG ISPR का भारत को 2 टोक पैगाम। अल जजीरा TV को इंटरव्यू देते हुए कहा कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने भारतीय फौज को ऐसा सबक सिखाया जो वो कभी नहीं भूलेंगे। भारत झूठे बयानी की बुनियाद पर आग से खेल रहा है। अगर मुज़ाकरात को जंग चाहे तो जंग ही सही, हम तैयार हैं। बॉर्डर सिक्योरिटी की वजह से आज हर पाकिस्तानी सुकून की नींद सोता है। मार्का हक में अफवाज पाकिस्तान ने भारत को इबरतनाक शिकस्त दी। किसान मुसल्लह अफवाज के साथ खड़े हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को पाकिस्तान के तमाम काश्तकारों का सलाम।
صدر کسان اتحاد خالد محمود کھوکھر کی پریس کانفرنس، کہا کشمیر شہرگ ہے تو پانی ہماری زندگی ہے، بھارت کو پتہ چل گیا ہوگا کہ گھر میں گھس کر مارنا کسے کہتے ہیں۔ بھارت کی ایک بار پھر آبی دہشت گردی، بھارت نے کشن گنگا ڈیم سے دریائے نیلم کا پانی روک لیا، پانی کے بہاؤ میں 40% تک کمی۔ سپرنٹینڈنٹ پولیس کے مطابق معمول کے بہاؤ کی نسبت دریائے نیلم میں پانی کی سطح تشویشناک حد تک گر چکی۔ حالیہ کشیدگی کے دوران بھارت نے وقتی طور پر کشن گنگا ڈیم سے پانی چھوڑا تھا، اب قدرتی بہاؤ بند کر دیا۔ پاکستان نے بھارتی ہائی کمیشن کے اہلکار کو ناپسندیدہ شخص قرار دے کر 24 گھنٹے میں پاکستان چھوڑنے کی ہدایت کر دی۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارتی ہائی کمیشن کا اہلکار ایسے اقدامات میں ملوث پایا گیا جو اس کے سفارتی استحقاق کے منافی تھے۔ بھارتی ناظم الامور کو وزارت خارجہ طلب کیا گیا، انہیں فیصلے سے باضابطہ طور پر آگاہ کر دیا گیا۔ وفاقی وزیر مواصلات کی زیر صدارت NHA میں اصلاحات سے متعلق اجلاس، ڈرائیونگ لائسنس کے اجرا کے لیے عالمی معیار کے اداروں سے رجوع کرنے کی تجویز۔ وفاقی وزیر علیم خان نے کہا، مسافروں کی جان بچانا ہماری اولین ترجیح ہے، قومی فرض ہے، نااہل اور غیر میرٹ افسران کے لیے ادارے میں کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے۔ موٹر ویز پر حد رفتار کو ہر حال میں کنٹرول کیا جائے گا اور اس حوالے سے کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ ماحولیاتی بہتری اور جنگلات کے تحفظ کے لیے ماحول دوست پالیسی پر عمل جاری ہے۔ محکمہ جنگلات کی پیشہ ورانہ صلاحیت اور فوری رد عمل قابل تحسین ہے۔ پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب کا بیان، کہتی ہیں کہ گرمی میں آگ لگنے کے خطرات بڑھ گئے ہیں، ہنگامی حالات سے نمٹنے کے لیے محکمہ جنگلات کی ٹیم الرٹ، تربیت یافتہ اور فعال ہے، جنگلات اسموگ سے بچاتے ہیں، ان کا تحفظ اولین ترجیح ہے۔ اسپارکو نے ملک بھر میں عید الاضحیٰ 7 جون کو ہونے کا امکان ظاہر کر دیا۔ ملک بھر میں یکم ذی الحج 29 مئی کو متوقع۔ اسپارکو کے مطابق ذی الحج کے چاند کی پیدائش 27 مئی کو 8:02 پر ہوگی۔ 27 مئی کو چاند کی عمر تقریباً 11 گھنٹے 34 منٹ ہوگی۔ ملک بھر میں چاند کے نظر آنے کے امکانات تقریباً نہ ہونے کے برابر۔ ملتان اور ڈی جی خان میں آج سے شدید ہیٹ ویو کا آغاز، لاہور، فیصل آباد اور سرگودا بھی لپیٹ میں آ سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے انتظامیہ اور عوام کو الرٹ جاری کر دیا، بچوں، بزرگوں اور بیماروں کو گھروں سے باہر نہ نکلنے کی ہدایت۔ مریم نواز کی شدید گرمی میں چھتوں پر پرندوں کے لیے ٹھنڈا پانی رکھنے کی اپیل، تمام سرکاری اور نجی اداروں میں اوپن ایئر سرگرمیاں معطل کرنے کا حکم، طلباء کے لیے تمام کلاس رومز میں کم از کم پنکھے فنکشنل کرنے کی ہدایت۔ محکمہ تعلیم سندھ نے موسم گرما کی تعطیلات کا اعلان کر دیا۔ سرکاری نجی اسکولز اور کالجز 1 جون سے 31 جولائی تک بند رہیں گے۔ اطلاق سندھ بھر کے تمام تعلیمی اداروں پر یکساں طور پر ہوگا۔ محکمہ تعلیم سندھ نے اعلامیہ جاری کر دیا، کہا فیصلے کا مقصد شدید گرمی کے موسم میں طلبہ، اساتذہ اور عملے کی صحت و سلامتی کو یقینی بنانا ہے۔ کلاسز کا دوبارہ آغاز 1 اگست سے ہوگا۔ پختونخوا کے تعلیمی اداروں میں موسم گرما کی چھٹیاں بھی 1 جون سے ہوں گی۔ پنجاب حکومت 28 مئی سے اسکولوں میں چھٹیوں کا اعلان کر چکی ہے۔ سی ٹی ڈی اور رینجرز کے کورنگی میں مشترکہ کارروائی، فتنۃ الخوارج کے 3 انتہائی مطلوب دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتار دہشت گردوں میں نعمت عابد، محمد نور عرف مانی اور صابر اللہ عرف تانیہ شامل ہیں۔ دہشت گردوں کے قبضے سے بھاری مقدار میں اسلحہ، ایمونیشن اور دھماکہ خیز مواد بھی برآمد ہوا۔ ترجمان رینجرز کے مطابق ملزمان فتنۃ الخوارج کے اہم کمانڈر رومان رئیس اور اسلام الدین گروپ سے منسلک ہیں۔ کراچی میں بھتہ خوری، ٹارگٹ کلنگ اور سیکیورٹی فورسز کو نشانہ بنانے کے مقصد سے بھیجا گیا تھا۔ کراچی کے علاقے فیڈرل بی ایریا بلاک 22 میں شاہین فورس کی بروقت کارروائی، اسٹریٹ کرائم کی واردات میں ملوث 2 ڈاکو گرفتار، تیسرا ساتھی فرار ہونے میں کامیاب۔ 3 مسلح ملزمان نے النور قبرستان کے قریب ایک شہری سے موٹر سائیکل اور موبائل فون چھین کر فرار ہونے کی کوشش کی۔ ملزمان کے قبضے سے اسلحہ، چھینی گئی موٹر سائیکل برآمد کر لی گئی۔ واردات اور پولیس تعاقب کی مکمل CCTV فوٹیج بھی حاصل کر لی گئی۔
گھر کی بات تھی یا کوئی پرانا حساب؟ معاملہ آ گیا بیچ سڑک پر. بیوی نے چلتی بائک پر شوہر کی درگت بنا ڈالی. شوہر مکمل سکون میں بائک چلاتے رہے, نہ پیچھے مڑے نہ کچھ بولے, بس چپ چاپ چپل کھاتے رہے. بیوی نے کیا نہ کوئی لحاظ, کبھی دائیں کبھی بائیں, کبھی اوپر سے کیے چپلوں کے بار. یہ دل دہلا دینے والا اور کچھ کے لیے دل بہلا دینے والا واقعہ مبینہ طور پر اتر پردیش کے لکھنؤ میں پیش آیا. ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل. پاکستان کی فضائی تاریخ کا اندھوناک دن. سانحہ PK-8303 کو 5 برس گزر گئے. سانحہ کی تلخ یادیں آج بھی متاثرہ خاندانوں اور زندہ بچ جانے والوں کے دل اور دماغ پر نقش ہیں. المناک واقعہ 22 مئی 2020 کو پیش آیا جب لاہور سے کراچی آنے والا طیارہ جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے قریب جناح گارڈن کے رہائشی آبادی پر آ گرا. زمین لرز اٹھی, قیامت خیز منظر سامنے آیا. حادثے میں 57 افراد جاں بحق, خوش نصیب افراد موجزانہ طور پر زندہ بچے ہیں. کراچی کے عوام کے لیے نئی سہولت متعارف. ریسکیو اداروں 1122 کا منفرد منصوبہ. گنجان آباد بستیوں اور تنگ گلیوں میں ہنگامی طبی امداد کے لیے فوری فراہمی کے لیے سائیکل ایمبولینس سروس کا آغاز کر دیا گیا. طبی امداد سامان میں آکسیجن, ماسک, شوگر ٹیسٹنگ کٹ, نیبولائزر اور دیگر ضروری طبی آلات شامل ہیں. سائیکل ایمبولینسز کو تربیت یافتہ خواتین رضاکار چلا رہی ہیں. گھارو پمپنگ اسٹیشن اور فلٹر پلانٹ پر بجلی کی ترسیل بحال. گھارو پمپنگ اسٹیشن سے شہر کو پانی کی فراہمی بحال ہو گئی. کیبل اور CT فالٹ کا کام رات کو مکمل کر لیا گیا. واٹر کارپوریشن کے مطابق گھارو پمپنگ اسٹیشن سے کراچی کو روزانہ 30 ملین گیلن پانی فراہم کیا جاتا ہے. بجلی کی فراہمی معطل ہونے کی وجہ سے عارضی طور پر سپلائی متاثر ہوئی. شہر کو پانی کی سپلائی مرحلہ وار بحال کی جا رہی ہے. وادی ناران جانے والے سیاحوں کے لیے خوشخبری. سیاحتی مقام بابو سر ٹاپ 6 ماہ بعد ہر قسم کے ٹریفک کے لیے کھل گیا. گلگت بلتستان آنے اور جانے والے مسافر اب براستہ ناران سفر کر سکیں گے. ہیوی مشینری نے 6 سے زائد گلیشیئر کاٹ کر راستہ بحال کر دیا. حکام کے مطابق راستہ بحال ہونے سے سیاحوں کی بڑی تعداد میں آمد و رفت جاری ہے. انتظامیہ کی جانب سے شاہراہ بابو سر پر تمام پولیس چوکیاں بھی فعال. برطانیہ کی سیاسی تاریخ کا منفرد اعزاز پاکستانی ڈاکٹر نے اپنے نام کر لیا. اولڈہم کے سالانہ کونسل اجلاس کے تاریخی فیصلے میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کے لیے قابل فخر لمحات. پاکستانی اور کشمیری نژاد شخصیت ڈاکٹر زاہد چوہان کو اعزازی فری مین آف دی ہاور آف اولڈہم کا اعزاز دیا گیا. اولڈہم کونسل کی جانب سے اعزاز ایسے افراد کو دیا جاتا ہے جو کمیونٹی کی مثالی خدمت میں شامل رہے ہوں.